अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। इस वीडियो में हम देखेंगे कि जो पेपर है वो 2026 में आपको किस पैटर्न के तहत आएगा और कौन से चैप्टर अहम हैं, ठीक है, और किन चैप्टर से ज़्यादातर लॉन्ग क्वेश्चन आते हैं और सबसे ज़्यादा पेपर है वो किस चैप्टर से उठाया जाता है, जिनको दो तीन चैप्टर करके भी आप जो है अच्छे नंबर ले सकते हैं, पासिंग मार्क्स ले सकते हैं। और इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें मैं बताऊंगा कि किस चैप्टर से कितने शॉर्ट उठाए जाते हैं और एमसीक्यूज लिए जाते हैं। तो बच्चे सबसे पहले हम देखते हैं। सबसे पहले आपको पेपर में इस तरह की एक जो है आंसर शीट प्रोवाइड की जाएगी, जिसको हम रोल नंबर शीट बोलते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपने अपना रोल नंबर लिख देना है। ये 10-15 मिनट पहले आपको दी जाएगी पेपर शुरू होने से पहले, ताकि आपका जो वक्त है, जो टाइम है, ये पेपर में काउंट ना हो, ठीक है। तो जाहिर बात है आप पहले जाते हैं, इसीलिए जाते हैं पेपर में। अच्छा, इस तरह आपने वो सारी चीज़ें कर लेनी है। वो आपको सारी इंस्ट्रक्शन देगा, वहाँ पे मौजूद होते हैं, आपसे आपको हेल्प आउट करते हैं। उसके बाद बच्चे यहाँ पे जो पेपर कोड होगा, ये चीज़ अहम है कि जब आपको सबसे पहले बच्चे आपको सेक्शन ए है, इसके इसका पेपर आपका स्टार्ट होगा। इसके 3 सेक्शन होंगे, ठीक है, सेक्शन ए, सेक्शन बी और सेक्शन सी। तो सेक्शन ए में क्या होगा कि एमसीक्यूज होंगे। तो सबसे पहले आपको एमसीक्यूज दिए जाएंगे, 12 एमसीक्यूज बच्चे होंगे और 15 मिनट आपके पास क्या होगा जी, टाइम होगा, ठीक है। तो 15 मिनट में आपने ये सबसे पहले तो ये जो पेपर कोड होगा, अब देखें बच्चे, हो सकता है कि जो आपका एमसीक्यूज है पहला, वो किसी बच्चे का दरमियान में आ रहा हो, 5 नंबर पे आ रहा हो, या 12 नंबर पे आ रहा हो, आखिरी आ रहा हो, ठीक है। तो पेपर हर बच्चे का नकल से बचाने के लिए वो हर बच्चे का पेपर मुख्तलिफ होता है और कोड भी मुख्तलिफ होता है, ठीक है। तो अगर आप कोड नहीं लिखेंगे तो फिर वो जो कंप्यूटर शीट है, कंप्यूटर पे जब चेक करेंगे तो आपका जो पेपर है, हो सकता है आपने सारे एमसीक्यू सही किए हों, लेकिन अगर पेपर कोड ठीक ना लिखा तो वो आपकी सारी मेहनत ज़ाया है, ठीक है। इस तरह ये जो आंसर शीट होगी, इसके शुरू में भी ये इसका फ्रंट पेज होगा, ठीक है। ये जो आंसर बुक होगी आपकी, तो यहाँ पे भी आपने पेपर कोड लिखना है और उसके अकॉर्डिंग सही तरीके से आपने बबल फिल करना है। और यहाँ भी आपने पेपर कोड लिखना है और बबल शीट को फिल करना होगा। यहाँ पे मिसाल के तौर पर 40 है, तो ये इसके चार चार वाला बबल, ये 0 वाला और 7 वाला और 1 वाला बबल, ठीक है। तो बबल भी अच्छे तरीके से फिल करने हैं। तो इस तरह ये आप कोड लिखेंगे, सबसे पहला काम इन 15 मिनट में ये सबसे पहले आप करेंगे। फिर अब बच्चे आपके पास इन 15 मिनट में आपने ये जो 12 एमसीक्यूज हैं, सबसे पहले आपको ये दिया जाएगा, तो आपने ये सॉल्व करने हैं। तो इस शीट पर आपने कुछ सॉल्व नहीं करना, ये शीट आपने वैसे ही बाद में वो आपसे ले लेंगे। फायदा भी कोई नहीं है इस शीट पे करने का। आपने मिसाल के तौर पर, अगर ये बायोलॉजी का लफ्ज किस जबान से माखज है, ठीक है, लेटन है, ग्रीक है, या जो भी है, आपने इसको क्या करना है बच्चे, बबल शीट पर इसके अकॉर्डिंग, अगर ए है तो ए वाला बबल फिल कर देना, ये पहले सवाल का, ठीक है। तो इसी तरह जो दूसरे सवाल का है, कौन सा बबल है, आपने वो फिल कर देना है कि एक खास काम करने के लिए सेल्स का ग्रुप क्या कहलाता है, टिश्यूज कहलाता है। अगर इसका बी है तो आपने यहाँ पे इसका बी कर देना। यहाँ पे मैंने नहीं किया बच्चे, ये असल में जो मैंने ली है कॉपी, तो इस पर ऑलरेडी इस तरह है, ठीक है ना। तो अगर जिसका जो बनता होगा, अगर बी बनता होगा, तो आपने बी इसका फिल कर देना है, ठीक है। तो इस तरह आपने करना है। तो ये मैं आपको बता रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि टाइम आपने किस तरह मैनेज करना है। तो इस पे आपको करने का कोई फायदा नहीं है, तो इस पे वो करने भी नहीं देते होते, ठीक है। तो इस तरह बच्चे आपको अच्छा, एमसीक्यूज किस तरह आएंगे, आपने बच्चे सबसे पहले जो एमसीक्यूज है ना, एक्सरसाइज का आपने कोई एमसीक्यूज नहीं छोड़ना। इस शीट पर सिर्फ आपने रोल नंबर लिखना है और आपने कोई चीज नहीं लिखनी। तो एमसीक्यूज आपने एक्सरसाइज का कोई नहीं छोड़ना। 12-11 चैप्टर हैं बच्चे आपके न्यू सिलेबस में। तो आपको जो है 11 चैप्टर में से 11 एमसीक्यूज तो आएंगे ही, ठीक है। तो एक जो चैप्टर होगा उसमें से हो सकता है जो बड़ा चैप्टर है, जैसे सेल वाला चैप्टर है, सेल बायोलॉजी वाला तीसरा चैप्टर है, बहुत बड़ा चैप्टर है, उसमें से हो सकता है आपको आ जाए। प्लांट फिजियोलॉजी वाला चैप्टर भी बड़ा है, ठीक है, तो उसमें से भी हो सकता है आपको 2 आ जाए। तो एक चैप्टर में आपको 2 एमसीक्यूज आ जाएंगे। तो आपने एक्सरसाइज वाले एमसीक्यूज नहीं छोड़ने, ठीक है। तो बच्चे ये चीजें थी एमसीक्यूज के बारे में। तो ये 12 नंबर होंगे, टोटल 60 नंबर होंगे आपके पेपर के। तो 12 नंबर के आपके क्या होंगे, एमसीक्यूज हो जाएंगे, ठीक है। पेपर कोड अहम है और उर्दू और इंग्लिश एक साथ लिखी होगी। आपके उर्दू मीडियम और इंग्लिश मीडियम वाले बच्चों के लिए अलग अलग पेपर नहीं होगा, ठीक है ना। इस तरह उर्दू लिखी होगी, इस तरह इंग्लिश लिखी गई होगी, ठीक है। तो जब वो पेयरिंग आएगी तो तब भी वो बताएंगे कि आपको कौन कौन से चैप्टर से कितने एमसीक्यूज आएंगे। हर चैप्टर से एक तो बच्चे आना ही है ना, ये बात तो कंफर्म है, ठीक है। तो इस चीज का आपने गौर करना है। उसके बाद 12 मिनट के बाद आपसे ये ले ली जाएगी, ठीक है।
یہ جو ببل شیٹ ہے سوری یہ والی شیٹ ہے کویشچن پیپر ہے MCQs کا، یہ لے لیا جائے گا۔ اب دیکھیں بچے یہ MCQs یہ پاس پیپر سے ہی میں نے لیے ہیں، ٹھیک ہے، میں بچوں سے یہاں پہ ٹیسٹ وغیرہ لیتا ہوں فل بک کا اور دوسرا بھی، تو اس حساب سے میں نے بنایا ہوا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اتنے مشکل MCQs نہیں ہے، یہ پیپر بورڈ کے ہی پیٹرن سے تیار کیا گیا ہے۔ یہ 5 کنگڈم والا آپ کو پتا ہے کہ چیپٹر نمبر 2 بایو ڈائیورسٹی والا ہے، یہ کیمیکل مادہ جو لکڑی میں پایا جاتا ہے، کیمیکل میٹر، ٹھیک ہے، تو آپ کو پتا ہے کہ یہ اس میں آیا ہے جو ہے یہ لگنن، اس کا جواب ہوگا یہ اس میں آیا ہے سیل بایولوجی والے چیپٹر سے ہی آیا ہے یہ بھی، ٹھیک ہے۔ تو یہ ٹیومرز والا آپ کو پتا ہے کہ مائٹوسس والا جو چیپٹر ہے آپ کا سیل سائیکل والا اس سے آیا ہے۔ تو یہ سارے آپ کے جانے پہچانے MCQs ہیں، تو ان سے یہ اب دیکھیں یہ ڈیٹا سیٹ ہے، یہ آخری چیپٹر سے آیا ہے، تو یہ ہو سکتا ہے کہ آخری چیپٹر کا MCQs یہاں پہ پہلے شو ہو جائے تو وہ پیپر کوڈ کے حساب سے ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو یہ بچے سیکشن اے اس طرح آپ نے اس کو کر دینا ہے۔ اس کے بعد بچے سیکشن بی ہے، آپ کو یہ اس طرح کی شیٹ دی جائے گی، ٹھیک ہے، تو اس طرح کی آپ کو شیٹ دی جائے گی، آپ کا گروپ وغیرہ اس میں لکھا ہوگا، ظاہر بات ہے وہ MCQs والے میں بھی لکھا ہوگا کہ صبح کا ہے، شام کا، جو سیکنڈ ٹائم کا پیپر ہوتا ہے وہ گروپ 2 ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بچے آپ کے پاس ٹائم ہوگا 1 گھنٹہ اور 45 منٹس، اور اس کے جو مارکس ہوں گے وہ 48 ہوں گے، ٹھیک ہے۔ تو 48 نمبر یہ اور 12 نمبر MCQs کے، ٹوٹل 60 نمبر کا بچے آپ کا پیپر ہوگا۔ سیکشن بی ہے، اس میں سارے شارٹ کویشچن ہیں، ٹھیک ہے، اس میں جو شارٹ کویشچن ہیں بچے وہ آپ کے ہوں گے 30 نمبر کے، ٹھیک ہے نا، اس میں 15 شارٹ کویشچن آپ نے کرنے ہیں، ٹھیک ہے، اور 15 کس طرح کرنے ہیں کہ آپ کو یہ 3 سیکشن میں دیے جائیں گے۔ مثال کے طور پر MCQs والا جو تھا ٹوٹل 8 سوال ہیں آپ کے ٹوٹل پیپر کے، جو سوال نمبر 1 ہے اس میں 12 MCQs ہو گئے بچے، ٹھیک ہے، تو جو سوال نمبر 2 ہے اس میں کیا ہوں گے کہ 8 آپ کے شارٹ کویشچن ہوں گے، 8 شارٹ کویشچن میں سے بچے آپ نے 5 کرنے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے جو آپ کو اچھے طریقے سے آتے ہوں گے آپ نے وہ کرنے ہیں۔ یہ امیونولوجی ہے، یہ چیپٹر 1 سے آیا ہے، انسانی جنوم پروجیکٹ ہے، یہ بھی ہیومن جنوم پروجیکٹ ہے، یہ بھی چیپٹر 1 سے ہی آیا ہے۔ اسٹیم سیل، اب یہ دیکھیں یہ جو سیل بایولوجی والا چیپٹر ہے سیل والا اس میں سے آیا ہے۔ RER، رف اینڈوپلازمک ریٹیکولم، SER، یہ اس طرح کے سوال آتے ہیں، یہ بالکل سیم بورڈ والے سوال میں نے اٹھائے ہیں جو بورڈ والے رپیٹ ہوتے ہیں۔ یہ ہومیوسٹیسس کیا ہے مثال دیں، ٹھیک ہے نا، یہ بھی آرگن اینڈ آرگن سسٹم والے چیپٹر سے آیا ہے۔ ریجنریشن والا یہ مائٹوسس والا جو چیپٹر ہے سیل سائیکل والا اس سے آیا ہے مائٹوسس کی اہمیت میں، ٹھیک ہے۔ کلاسیفیکیشن سسٹم یہ بایو ڈائیورسٹی والا جو چیپٹر ہے چیپٹر نمبر 2 اس سے آیا ہے۔ تو اس طرح آپ نے یہ 5 جو ہیں بچے اس کے جواب دینے ہیں، یہ نہیں ہو سکتا۔ اچھا اسی طرح یہ سوال نمبر 3 ہوگا، ٹھیک ہے، اس میں بھی اسی طرح آپ کو جو ہیں یہ 8 سوال دیے گئے ہوں گے، آپ نے کوئی سے 5 کرنے، آپ پہلا کر دیں، چوتھا کر دیں، چھٹا، ساتواں، آٹھواں کر دیں، ٹھیک ہے نا، جون سا مرضی کر دیں، لیکن ایک چیز آپ نے جو ہے اس پر توجہ دینی ہے کہ وہ آپ نے سوال نمبر جو لکھنا ہے سوال نمبر 2 مثال کے طور پر کسی بھی سوال کا جواب دینے سے پہلے آپ ایسا بھی کر سکتے ہیں کہ اگر آپ کو پہلے سیکشن میں سے سوال مثال کے طور پر 8 میں سے صرف 1 یا 2 آتے ہیں تو جو سیکشن نمبر 3 ہے آپ پہلے اس کو کر لیں، ٹھیک ہے نا، اس میں سے اگر آپ کو 5 سوال آتے ہیں پورے تو آپ پہلے اس کو کریں، جو آپ کو پہلے اچھے طریقے سے آتا ہے آپ نے وہ کرنا ہے۔ لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ آپ ایک سیکشن میں سے کہیں کہ میں 8 کے 8 ہی سوال کر لیتا ہوں، ٹھیک ہے، اور کیونکہ 10 کرنے ہیں اور دوسرے میں سے اس میں سے میں 2 کر لیتا ہوں اور میرے یہ 10 پورے ہو جائیں گے، نہیں ایسے نہیں ہے بچے۔ آپ نے ایک سیکشن میں 8 سوال ہیں اس میں سے 5 آپ نے لازمی کرنے ہیں، آپ یہ آپ کو چوائس ہے کہ آپ کون جو سے مرضی کر لیں، ٹھیک ہے نا، لیکن یہ آپ کو چوائس نہیں ہے کہ آپ ایک سیکشن میں سے 8 کر لیں اور دوسرے میں سے 2 کر لیں اور کہیں کہ دونوں کے ملا کر میرے کیا ہو گئے 10 ہو گئے، تو ایسے نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اس طرح یہ سوال نمبر 3 ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد بچے یہ سوال نمبر 4 ہوگا، اس میں بھی شارٹ ہوں گے، ٹھیک ہے۔ ابھی یہ سیکشن 2 ہی چل رہا ہے، ٹھیک ہے نا، سیکشن بی چل رہا ہے، سیکشن 2 دے دے وہ بی دے دے، اس طرح وہ چینج کرتا رہتا ہے، وہ کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو یہ سوال نمبر 3 کے اس طرح ہو جائیں گے، آپ سوال نمبر 3 ہو جائے، سوال نمبر 4 ہو گیا، اس میں بھی شارٹ کویشچن ہوں گے، تو 5 اس کے بچے، 5 اس کے اور 5 اس کے، تو یہ 15 شارٹ کویشچن ہیں، یعنی کہ 24 شارٹ کویشچن تینوں میں سے آنے ہیں اور آپ نے ان میں سے جو ہے وہ 15 کرنے ہیں، لیکن ہر سیکشن میں آپ نے 8 میں سے 5 لازمی کرنے ہیں، 15 اس طرح ملانے ہیں آپ نے، ٹھیک ہے۔ تو یہ 15 اور ہر ایک کے 2 نمبر ہوں گے ہر ایک شارٹ کویشچن کے، ٹھیک ہے، تو یہ 30 نمبر کے آپ کے شارٹ کویشچن ہو گئے، ٹھیک ہے بچے۔ اب دیکھیں 12 نمبر کے آپ کے MCQs ہو گئے اور 30 نمبر کے کیا ہو گئے شارٹ کویشچن ہو گئے، ٹھیک ہے، یعنی کہ یہ 42 مارکس ہو گئے ہیں آپ کے، 42 نمبر ہیں جو آپ کے یہ شارٹ کویشچن میں اور
ये ऑब्जेक्टिव शॉर्ट क्वेश्चन में और इसमें हो गए हैं एमसीक्यूज में, ठीक है। एक्सरसाइज का कोई एमसीक्यूज नहीं छोड़ना, एक्सरसाइज का कोई शॉर्ट क्वेश्चन नहीं छोड़ना। ये शॉर्ट क्वेश्चन आप देख सकते हैं बच्चे, बिल्कुल ये सेल मेम्ब्रेन के काम लिखें, ये दूसरे चैप्टर से आया है। अब देखें आप कौन कौन से चैप्टर बच्चे कर सकते हैं। ये पहले मैं लॉन्ग क्वेश्चन आपको बता दूं कि किस तरह आएंगे, उसके बाद बच्चे है सेक्शन सी, ठीक है। ये सेक्शन सी में होंगे लॉन्ग क्वेश्चन, और हर लॉन्ग क्वेश्चन होगा वो 9 मार्क्स का होगा, आपने 2 करने हैं। उसने यहाँ पे हिदायत दी होंगी कि कोई से 2 तफसीली जवाब दे, ठीक है। तो 9 2 18, ठीक है। तो इस ये किस तरह आएंगे बच्चे, ये पेयरिंग में आते हैं, ठीक है ना। मिसाल के तौर पर ये सवाल नंबर 6 है, ठीक है। तो सवाल नंबर 1 बच्चे आपका हो गया एमसीक्यू वाला, सवाल नंबर 2 भी शॉर्ट क्वेश्चन वाला, सवाल नंबर 3 भी शॉर्ट क्वेश्चन वाला, और सवाल नंबर 4 भी क्या हो गया, शॉर्ट क्वेश्चन वाला, ठीक है। तो हर एक में से आपने 8 8 में से 5 5 लाजमी करने हैं, ठीक है। आप अगर ज्यादा आता है आप कर दें, हो सकता है कि 5 में से एक आपका गलत हो जाए तो वो छठा आपके काम आ जाए, ठीक है ना। लेकिन अगर वक्त होगा तो फिर ही करेंगे ना, तो ये भी आपने देखना है, ठीक है। अच्छा, बाद बच्चे लॉन्ग की तरफ आते हैं कि आप कौन कौन से जो है आपको चैप्टर से लॉन्ग आते हैं। देखें बच्चे, जो पेयरिंग बनती है ना, बोर्ड वाला पेयरिंग देते हैं पंजाब बोर्ड्स, तो वो पेयरिंग इंशाल्लाह जल्द आने वाली है। तो लेकिन जिन चैप्टर में से मस्ट आता है ना पेपर, देखें बच्चे, जो चैप्टर नंबर 1 है ना, इसमें से हमेशा लॉन्ग क्वेश्चन आता है। और जो सेल बायोलॉजी का चैप्टर है ना, सेल वाला तीसरा चैप्टर, उसमें से भी लाजमी आता है लॉन्ग क्वेश्चन, ठीक है। तो इनका पेयर भी इकट्ठे का बनता है, यानी कि पहले का और ये जो सेल वाला चैप्टर है इसका इसका पेयर हमेशा बनता है। मिसाल के तौर पर सवाल नंबर जो 6 आएगा उसके 2 पार्ट होंगे, हर पार्ट के आगे जो है उसके मार्क्स लिखे गए होंगे। मिसाल के तौर पर अब आपने सवाल नंबर 6 है ना, इसको अगर आपने शुरू कर लिया है इसका अलग पार्ट, तो बी भी इसका ही करना है, यानी कि ए पार्ट और बी पार्ट दोनों ही आपने इसके करने हैं। ये नहीं हो सकता कि आप कहें कि मैंने, मिसाल के तौर पर आपने 4 लॉन्ग करने हैं, ठीक है। हर पार्ट, हर जो सवाल है उसमें 2 पार्ट है, ठीक है, 2 लॉन्ग है। तो आप कहें कि मैं एक लॉन्ग ये कर लेता हूँ, एक सवाल नंबर 7 से कर लेता हूँ, या 2 मैं इससे कर लेता हूँ, मेरे 4 नहीं बचे। आपने अगर सवाल नंबर 6 शुरू किया है तो 2 लॉन्ग इसके आप पर वाजिब हैं, ठीक है ना। आपने इसी में से करने, अगर किसी और से करेंगे तो आपको नंबर नहीं मिलने वाले। इसी तरह आपको अगर सवाल नंबर 7 शुरू किया है तो उसी के आपने क्वेश्चन नंबर 7 के दोनों पार्ट आप पर लाजम है। और इसी तरह सवाल नंबर अगर 8 आता है आपको तो आप उसी के करेंगे। अब देखिए बच्चे, पेपर आता है इसमें से किस तरह है। जो पेयरिंग बनती है बच्चे, पहले चैप्टर का और ये जो सेल वाले चैप्टर का है ना, ये बनता है हमेशा, इनमें से तो लॉन्ग आना ही आना है। अब आप अगर देखें तो ये 9 नंबर किस तरह बनते हैं, एक सवाल होगा वो 5 नंबर का हो जाएगा, और एक जो होगा दूसरा पार्ट होगा वो 4 नंबर का हो जाएगा। अब ये देखें, बायोलॉजी का दूसरे साइंसी लूम के साथ अलग बयान करें, बड़ा इंपॉर्टेंट लॉन्ग क्वेश्चन है, ये आया हुआ है पास पेपर में, और ये पहले चैप्टर में से आ गया, ठीक है। और ये तीसरे में से आ गया, पौधे के सेल में टर्गर प्रेशर किस तरह पैदा होता है, ठीक है। ये सेल वाला चैप्टर है, उसमें से आ गया, ठीक है। तो इनका जो पेयर बना, ये 5 और 4 9 नंबर हो गए, ठीक है। तो आपका इस तरह एक लॉन्ग बनता है। इसका मतलब ये है कि आप चैप्टर नंबर 1 कर लें और चैप्टर नंबर 3 कर लें, ठीक है ना। तो उसमें से आपका एक लॉन्ग वाला सेक्शन तो कंप्लीट हो गया, तो 2 तो आपने कुल करने हैं, यानी कि 2 लॉन्ग यहां से हो गए इसके 2 पार्ट्स। तो पीछे रह गए कितने, तो बच्चे ये जो दूसरा चैप्टर है बायोडाइवर्सिटी का, उसमें से भी अक्सर लॉन्ग आता है। बल्कि मैं अगर बोलूं कि 90% आता है तो ये भी बात ठीक होगी कि 90% लॉन्ग आता है। यानी कि पहले 3 चैप्टर बच्चे आप करेंगे ना, देखें बच्चे, आपका जो है टोटल आपके जो मार्क्स है ना वो 60 हैं, ठीक है ना। कितने मार्क्स हैं, 60 हैं। तो इस दफा उन्होंने बोला है कि जो 24 मार्क्स वाला है ना वो पास होगा, यानी कि 40% बनते हैं 24 नंबर, ठीक है। आगे जो 33% बनते थे, 33%, वो बच्चे लेते थे 20 नंबर लेते थे 60 में, तो वो पास हो जाते थे। लेकिन इस दफा उन्होंने कहा है कि 2026 में जो पेपर आएगा हो सकता है वो चेंज कर दे, लेकिन उम्मीद नहीं है अब। तो आप 24 नंबर के लिहाज से तैयारी करें। तो ये 24 नंबर आप पहले 3 चैप्टर से बेटा बड़े आसानी से भी कर सकते हैं, लेकिन आप मेहनत करें, अभी काफी टाइम पड़ा है, तो आप अच्छे तरीके से मेहनत करें तो आप अच्छे नंबर भी ले सकते हैं। आप 50 से ऊपर नंबर ले सकते हैं, आप 60 में से 60 भी ले सकते हैं, ये कोई मसला नहीं है, ठीक है। बच्चे सिर्फ इसको मुश्किल समझते हैं। तो आप बच्चे देखें, मैं आपको गिनवा देता हूँ नंबर। पहले चैप्टर में से आपको, अब मैंने बताया कि हर चैप्टर में से 2 शॉर्ट क्वेश्चन तो लाजमी आएंगे, ठीक है। इसका मतलब बच्चे 2 आएंगे, हम मिनिमम देखते हैं। अब मैं आपको बताता हूँ कि पहले 3 चैप्टर में से किस तरह हम कम से कम नंबर लगाऊंगा मैं, ठीक है ना। हो सकता है इससे ज्यादा आए, इससे कम तो किसी सूरत नहीं इंशाल्लाह आएंगे, ठीक है। तो 2 सवाल पहले से बचे शॉर्ट क्वेश्चन,
ٹھیک ہے, اور 2 ہی دوسرے سے چیپٹر سے اور 2 ہی تیسرے سے, ٹھیک ہے نا. تو یہ کتنے بن گئے, یہ تقریباً 6 سوال بن گئے, ٹھیک ہے نا. تو یہ 12 نمبر تو بچے آپ کے شارٹ کویشچن کے پورے ہو رہے ہیں, اور 3 ایم سی کیو لازمی آئیں گے, تو یہ بچے 15 نمبر آپ کے ہو گئے, ٹھیک ہے نا. تو جو تینوں میں سے بچے, تینوں میں سے 3 لانگ آ جانے ہیں, ہم کم از کم نمبر لگاتے ہیں, ہم 4 نمبر کا لانگ لگاتے ہیں, ایک 5 نمبر کا لانگ آتا ہے, ایک 4 کا, ہم کہتے ہیں ہم کم از کم لگاتے ہیں. تو بیٹا 4 3 12 نمبر کے 3 لانگ بھی آ جانے ہیں, ٹھیک ہے. تو 15 میں 12 ایڈ کریں تو کتنے بنیں گے, 27. تو یہ کم از کم بچے ہم نے مارکس لگائے, یعنی کہ 3 چیپٹر آپ کریں گے نا اچھے طریقے سے, ان کا کوئی چیز آپ نے چھوڑنی نہیں ہے, ان کے ایم سی کیوز, ایکسرسائز کے شارٹ لانگ ہر چیز کریں گے, ٹھیک ہے نا. ایکسرسائز کے بھی اور چیپٹر کے ان سائڈ اندر سے بھی, تو آپ کے جو ہیں وہ 27 نمبر لینے کے آپ قابل بن سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا. تو اس طرح بچے ان میں سے چیپٹر میں سے آتا ہے. اور یہ جو یہ والا جو ہے بائنومیل نومنکلیچر والا, یہ آپ کو پتا ہے کہ بایو ڈائیورسٹی والے سے آیا ہے. اس چیپٹر کا بچے ہمیشہ کمبینیشن بنتا ہے, یہ جو فوٹو سینتھسس والا چیپٹر ہے نا, بایو انرجیٹکس والا, ٹھیک ہے نا. بایو انرجیٹکس والے چیپٹر کے ساتھ اس کا ہمیشہ کمبینیشن بنتا ہے, یعنی کہ پیئرنگ اس کی آتی ہے چیپٹر نمبر 8 کے ساتھ. تو ہو سکتا ہے وہ چینج بھی ہو سکتی ہے, تو کسی نہ کسی چیپٹر آپ کو 4 جو لانگ کے لیے 4 چیپٹر آپ کو کرنے پڑیں گے. 11 چیپٹر میں سے نا آپ کو جب پیئرنگ آئے گی آپ کو کنفرم ہو جائے گا آپ نے 4 چیپٹر. تو بچے ابھی سے آپ جو پہلے 3 چیپٹر ہیں نا وہ لازمی کریں. اگر 3 نہ ہوئے تو 2 لانگ تو آپ کی کنفرم ہے نا, اس میں سے کلیئر ہو جائیں گے, ٹھیک ہے نا. تو آپ وقت ضائع کیے بغیر ابھی سے تیاری شروع کریں, اور ان 3 چیپٹر پر تو اپنی گرپ کریں نا. اور باقی جو چیپٹر چھوٹے ہیں, انزائم والا چیپٹر ہے اور آخری چیپٹر ہے, اس میں سے بھی لانگ آئے گا. اگر ان میں سے لانگ آئے گا, آخری چیپٹر میں سے لانگ آنا ممکن نہیں ہے. چیپٹر نمبر جو ہے انزائم والا ہے نا بچے, اس میں سے لانگ آ سکتا ہے. تو اس میں لانگ آتا بھی ہے کئی دفعہ, اس میں لانگ آئے گا تو ہو سکتا ہے اس میں شارٹ ایک آ جائے, ٹھیک ہے نا. تو اس طرح یہ چیز کو بیلنس کیا جاتا ہے. تو یہ بچے آپ کی ساری جو اسکیم ہوگی پیپر کی, تو اسی طرح آپ کو پیپر آنا ہے. 12 نمبر کے ایم سی کیو اس طرح آ جانے ہیں, اور 48 نمبر کا آپ کو یہ جو سبجیکٹو پارٹ ہے یہ آ جانا ہے, ٹھیک ہے. ٹائم مینجمنٹ کے حساب سے پیپر بنایا جاتا ہے. اگر ایک سوال بڑا ہے, مثال کے طور پر یہاں پہ آر ای اور ایس سی آر میں کیا فرق ہے, ٹھیک ہے نا, یہ 2 ڈیفینیشن پوچھی ہیں, تو کئی ہوں گے کہ صرف امیونولوجی کی تعریف کریں. تو اس طرح ریجنریشن کیا ہے, اس طرح چھوٹے چھوٹے اور بڑے سوال ہیں جو وہ ملا کر پوچھے جاتے ہیں, تاکہ جو ٹائم ہے پیپر کا وہ مینج ہو سکے, ٹھیک ہے. تو اب دیکھیں سیل سے آرگن سسٹم تک تنظیم کے درجات کے نام لکھیں, یہ صرف نام لکھنے ہیں. ایکٹیو سائز کی سیچوریشن سے کیا مراد ہے, ایکٹیو سائٹ کی, تو یہ آپ نے پڑھا ہے انزائم والے چیپٹر میں, ٹھیک ہے. تو بالکل آپ یہاں سے دیکھ سکتے ہیں یہی سوال ہیں, اسی طرح کے ہی بورڈ میں پوچھے جاتے ہیں, اور یہ بورڈ کے ہی سوال ہیں. تو اس کے بعد بچے جو سوال نمبر 8 ہوگا اس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ٹرانسپائریشن کی تعریف کریں. یہ پلانٹ فزیولوجی والا میرے خیال میں چیپٹر, ہاں بالکل اس میں سے آیا ہے, ٹھیک ہے. اور یہ مائٹوسس کی اہمیت پر نوٹ لکھیں, یہ آپ کو پتا ہے کہ کس چیپٹر سے آیا ہے. یہ سیل سائیکل والا جو چیپٹر ہے, چیپٹر نمبر 4, یہ اس سے آیا, ٹھیک ہے. تو اس طرح یہ ان کی پیئرنگ بن سکتی ہے. پیئرنگ تھوڑی سی آگے پیچھے ہو سکتی ہے, لیکن پہلے 3 چیپٹر میں بار بار بتا رہا ہوں, آپ اچھے طریقے سے کریں گے تو بچے آپ بہت آگے نکل چکے ہوں گے. جب پیئرنگ آئے گی تو تب تک سمجھ لیں کہ آپ کے 3 لانگ کویسچن انشاءاللہ تیار ہو چکے ہوں گے. تو اس چیز پر آپ نے غور کرنی ہے. اور جیسے میں نے بتایا ہے آپ کو کہ یہ آپ ان میں سے کوئی سے 2 سوال جو ہوں گے, کوئی سے 2 تفصیلی سوال, یہ سوال نمبر 6 ہے تو اس کے دونوں پارٹ آپ پر کرنے لازم ہوں گے. سوال نمبر 7 ہے تو اس کے ہی دونوں, یعنی کہ جس سوال کو آپ نے شروع کر دیا تو اس کے پھر آپ نے الف اور بے, اے اور بی دونوں پارٹ کرنے ہیں, ٹھیک ہے. چلیں بچے, بہت شکریہ آپ نے ویڈیو کو اینڈ تک دیکھا. جو بچے ابھی موجود ہیں ویڈیو دیکھ رہے ہیں, آپ کے فائدے کے لیے بنائی تھی. تو اسی طرح میری کوشش ہوگی کہ میں کیمسٹری کا بھی آپ کو بتاؤں کہ وہ کس طرح پیپر آتا ہے اور کہاں سے ایم سی کیوز اور شارٹ زیادہ تر وہ لیتا ہے. تو یہ بایولوجی کا ہو گیا 9th کلاس کا, ٹھیک ہے بچے. تو کیمسٹری کے لیے بھی میں بناؤں گا. بچے ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجیے گا, اور چینل کو بھی سبسکرائب کیجیے گا اگر آپ نے نہیں کیا, اور دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے. آپ کا بہت شکریہ. کوئی بھی کوئری ہے آپ کی بچے, کوئی بھی کویشچن ہے جو میں یہاں پہ نہیں بتا سکا آپ کو, آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں, میں آپ کو وہاں پر انشاءاللہ جواب دینے کے لیے حاضر ہوں. چلیں بچے, بہت شکریہ, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.